मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। ये मेरे एक मेल सब्सक्राइबर हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे और देखेंगे इनके पाम से हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है। अंगूठे का फर्स्ट पोर जो है ये विल पावर का बताता है, विल पावर भी इनकी ज़बरदस्त है। और सेकंड पोर बताता है लॉजिक का, सूझबूझ का। सूझबूझ और प्लानिंग भी इनकी ज़बरदस्त है। कोई भी काम करेंगे बड़ी प्लानिंग के साथ करेंगे और फिर उस काम को 100% ये अपने काम को मुकम्मल भी करेंगे इंशाल्लाह ताला। बाकी यहाँ पे आप देखें तो जो अंगूठे पे आंख बनती है मुद्दाई, वो इनकी ये एक डबल लाइन है। पूरी आंख मुकम्मल तौर पर बन नहीं रही, तो जिसकी वजह से ये होगा कि ज़िंदगी में स्ट्रगल बहुत ज़्यादा इनको करनी पड़ेगी और रुपया पैसा हाथ में ठहरेगा नहीं। सेविंग में मुश्किलात पेश आएंगी इनको। इसके अलावा फेस रीडिंग में भी ये गलती करेंगे, गलत बंदे पर एतबार करके ये ज़िंदगी में धोखा खा सकते हैं। इसके अलावा जब यहाँ पर लाइनें होती हैं या यहाँ पर हल्की हल्की लाइनें होती हैं तो ये भी इंसान की ज़िंदगी में स्ट्रगल को बढ़ा देती हैं, मुश्किलात को बढ़ा देती हैं। ये चीज़ इनके साथ हो सकती है। अब बात करेंगे इनकी लाइफ लाइन की। लाइफ लाइन को अगर आप देखेंगे तो लाइफ लाइन इनकी बड़ी कमज़ोर है। इस तरीके से ये जजीरे बन रहे हैं। ये पूरी लाइफ जो है वो लाइफ लाइन जो है वो जजीरा नमा है। तो कम से कम 40-50 साल, कम से कम 40 साल की उम्र तक इनकी ज़िंदगी में स्ट्रगल भी रहेगी। और ज़िंदगी में जब ये जंजीरदार इस तरह ज़िंदगी की लाइन में कट्स होते हैं ना या जजीरे होते हैं, तो ये ज़िंदगी में प्रॉब्लम को बढ़ा देते हैं। एक तो ऐसे इंसान की ज़िंदगी में स्ट्रगल बहुत होती है, टेंशनें बहुत होती हैं, और दूसरी बात यह कि ऐसे इंसान की सेहत भी गड़बड़ कर सकती है कि बचपन में इनकी सेहत अच्छी नहीं होगी और सेहत भी साथ साथ गड़बड़ करेगी। ये है इनकी ब्रेन लाइन। ब्रेन लाइन भी जब इस तरीके से कटी पटी होती है, इसमें इस तरीके से लाइनों के कट होते हैं, तो ये भी कम से कम 30 साल की उम्र तक तो ज़िंदगी में इनको अच्छी खासी टेंशनों का सामना करना पड़ेगा। और फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये इनकी ज़िंदगी में टेंशनों में कमी होगी। तो तकरीबन ज़िंदगी की लाइन यहाँ से लेके यहाँ तक हाफ जो लाइफ लाइन है वो तो प्रॉब्लम में ही गुजरेगी। कम से कम 40 साल की उम्र तक तो प्रॉब्लम रहेगी। आगे भी थोड़ी थोड़ी स्ट्रगल रहेगी, लेकिन आगे ज़िंदगी की लाइन कुछ बेहतर हो जाती है। तो इसका मतलब ये है कि 70-80 साल तक इनकी ज़िंदगी जा सकती है। अल्लाह ताला इनको लंबी ज़िंदगी देगा। दिमाग की लाइन की बात करें, ब्रेन लाइन की बात करें, तो ब्रेन लाइन यहाँ तक डिस्टर्ब है, ऐसे कट हैं, लेकिन उसके बाद तकरीबन 30 साल की उम्र के बाद आगे इनका माशाल्लाह जो है ना वो जो ज़हनी टेंशन है उनमें कमी होगी। बाकी बहुत ज़्यादा ये इंटेलिजेंट है, ज़हीन है, और अपनी जहानत की वजह से ये ज़िंदगी में तरक्की भी करेंगे। अल्लाह ताला इनको नेम फेम देगा और ज़िंदगी में अल्लाह ताला इनको बड़ी बड़ी कामयाबियाँ भी देगा। अब जनाब अगर हम इनकी दिल की लाइन की बात करें, तो दिल की लाइन देखें, जब आपकी जो हार्ट लाइन है ये इस तरीके से चलती है, फिर ये नीचे की तरफ गिरती है और फिर इसमें छोटे छोटे ऐसे जजीरे भी होते हैं, तो 100% यहाँ पर भी इनको कोई दिली सदमा, कोई तकलीफ पहुँचेगी, क्योंकि यहाँ पे एक कट आया है। ये जो कट है तकरीबन 20-25 साल की उम्र में भी कोई दिल को कोई धोखा मिलेगा या दिल को कोई तकलीफ मिलेगी, किसी अपने रिश्ते से दुख मिल सकता है। और इसी तरह फिर 25 से 30 साल की उम्र में भी इनको लाजमी कोई दिली सदमा या कोई दिली तकलीफ मिलेगी। इसके अलावा अगर हम ये 3 लाइनों की बात कर ली, अब मून माउंट की बात कर लें, तो ये है इनकी सफ़र की लकीर। देखिए सफ़र की लाइन को बड़े बारीकी के साथ रीड करना होता है। यहाँ तक सफ़र की लाइन बेहतरीन है, इसका मतलब ये है कि ये ट्रैवल ज़रूर करेंगे। आगे जाके फिर इनको प्रदेश में यहाँ पे सफ़र की लाइन मदम हो जाती है और यहाँ पे फिर इस तरीके से जजीरा भी बनता है। तो इसका मतलब ये है कि ज़िंदगी में ये सफ़र ज़रूर करेंगे, लेकिन सफ़र में इनको मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। फॉरेन सेटलमेंट में इनको मुश्किलात आएंगी और प्रदेश में जाके रोज़ी रिज़्क कमाना इनके लिए इतना ईजी नहीं होगा। प्रदेश में इनको अच्छी खासी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। अब अगर बात करें ज़िंदगी की लाइन की कि ये नीचे जाके 2 शाखा भी हो रही है, तो ये बता रही है कि एक दफ़ा ये बैरून मुल्क जाएंगे, चाहे ये हज उम्रा करें, लेकिन बाहर के मुल्क ये ज़रूर जाएंगे। ज़िंदगी की लाइन से एक लाइन ऊपर की तरफ उठ रही है, तो ये भी इंसान की स्ट्रगल का बताती है। तो शुरू में भी इनको एक कामयाबी मिलेगी 24-25 साल की उम्र में, और एक कामयाबी इनको तकरीबन 40 से 50 साल की उम्र में मिलेगी। और यहाँ पर जब आपकी ये जो किस्मत की लकीर है, ये किस्मत की लकीर है, यहाँ पे जब भी इस किस्मत की लाइन को कुछ लाइनें इस तरीके से काटें तो ये प्रॉब्लम का बताती हैं। तो बिल्कुल ये राहु लाइनें होती हैं जो कभी कभी इंसान को अपने रिश्तों से दुख तकलीफें मिलती हैं और कभी कभी गैर लोगों से भी धोखा मिल जाता है। तो ये उस धोखे का बताती हैं कि इंसान का रुपये पैसे का भी लॉस होता है
और ज़िंदगी में ये चीज़ें स्ट्रगल को भी बढ़ा देती हैं। और यहाँ पर भी तकरीबन इनके यहाँ से लेके 22-24 साल की उम्र से लेके यहाँ पे इनकी 40 साल बनती है, तो एक अच्छी जॉब हो जाएगी। अगर ये जॉब करना चाहेंगे तो इनकी अच्छी जॉब हो जाएगी। और ये बिज़नेस की लाइनें भी नज़र आ रही हैं, तो बिज़नेस की तरफ भी इनका रुझान रहेगा, लेकिन बिज़नेस में कोई इनको ख़ास कामयाबी नहीं मिलेगी। हाँ, जॉब करें तो ये इनके लिए मेरे ख्याल में ज़्यादा बेहतर होगा। जॉब कर सकते हैं, या कोई अपना जैसे कोई होता है ना, बंदे के पास कोई हुनर होता है ज़ाती तौर पे, तो उसमें भी ये कामयाब होंगे इंशाल्लाह ताला। बाकी 22-23 साल की उम्र से लेकर 40 साल की उम्र तक भी अच्छा रुपया पैसा कमाएंगे। सेविंग ज़्यादा नहीं कर पाएंगे, लेकिन रुपया पैसा ये कमाएंगे। लेकिन यहाँ पे किस्मत की लाइन मध्यम भी है, और फिर दिल की लाइन से और दिमाग की लाइन से ये दो लाइनों ने काटा भी है। तो 42-43 पर भी इनका कोई लॉस होगा, और 47 पे भी जाके, कोई 47-48 पे भी जाके कोई दिल को धोखा मिलेगा, कोई अपना रिश्ता ही इनको दुख देगा। ये उस चीज़ का साइन होता है। देखिए, जब भी दिल की लाइन से कोई लाइन किस्मत की लाइन को काटती है, तो वो फिर किसी अपने ही रिश्ते से धोखा मिलता है। ये आपका सन माउंट है, तो ये सन माउंट पे जब इस तरीके से फिश का साइन बनता है, तो ये फिश आपको दौलत देती है, नेम फेम देती है, और ज़िंदगी में अल्लाह ताला आपको बड़ी कामयाबियां भी देता है। और सन से एक लाइन इधर मरकरी की तरफ भी गई है, तो बिजनेस करेंगे ये, और बिजनेस की में अल्लाह ताला इनको कुछ ना कुछ कामयाबियां भी देगा। लेकिन ये कामयाबियां इनको 40 साल की उम्र के बाद ज़्यादा मिलेंगी। ओल्ड एज में अल्लाह ताला इनको नेम फेम भी देगा, और आगे चल के इनकी जो ज़िंदगी में वो बेहतरी भी आएगी। ये जुपिटर माउंट है, तो जुपिटर माउंट जो है वो शुरू में थोड़ा सा दबा हुआ है, तो अर्ली एज में तो इनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, कम से कम ज़िंदगी के पहले 30 साल। और उसके बाद आगे फिर जो ज़िंदगी है वो इनकी बेहतर हो जाएगी। आगे फिर रुपया पैसा भी इनके पास आएगा, माली मामलात भी इनके बेहतर होंगे। तो बाकी अगर यहाँ पे हम हाथ की शेप को देखा जाए, तो हथेली जो है वो इनकी स्क्वायर हथेली है। स्क्वायर हथेली वाले बड़े मेहनती होते हैं, हार्ड वर्किंग करते हैं, और अपने मिट्टी के साथ जुड़े हुए होते हैं। मरकरी फिंगर इनकी अच्छी है। जब ये आपकी उंगली इस पोर से थोड़ी सी ऊपर हो या इसके बराबर भी पहुंचे, तो ऐसे लोग अच्छी गुफ्तगू करने वाले होते हैं, अच्छे नॉलेज वाले होते हैं। ये सन फिंगर है, ये इंसान को नेम फेम देती है। इसके अलावा जो इंसान के अंदर आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ होती हैं, उनको भी हम इधर से ही देखते हैं। तो बिल्कुल अल्लाह ताला ने इनके अंदर आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ रखी हैं। आगे अल्लाह ताला इनको नेम फेम देगा। ये सैटर्न फिंगर है। सैटर्न बताती है कि आप कितनी बैलेंस लाइफ गुजारेंगे, आपके अंदर कॉन्फिडेंस कितना अच्छा होगा, आप ज़िंदगी में कितने अच्छे फैसले करेंगे। तो माशाल्लाह ये अच्छी लेंथ में है, तो बड़ी ज़बरदस्त तरीके से ये अपनी ज़िंदगी में प्रॉब्लम तो इनको आएंगे, लेकिन ये बड़े अच्छे तरीके से उन प्रॉब्लम से निकलेंगे। जुपिटर फिंगर आपकी लीडरशिप क्वालिटीज़ का बताती है, तो बिल्कुल लीडरशिप क्वालिटीज़ इनके अंदर पाई जाती हैं। देखिए, ये है आपकी ज़िंदगी की लकीर, ये है आपकी दिमाग की लकीर। जब ज़िंदगी की लाइन और दिमाग की लकीर में इतना ज़्यादा गैप होता है ना, तो ऐसे लोग बड़ी ज़िद्दी नेचर के भी होते हैं। ऐसे लोगों के अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ भी पाई जाती हैं, और ऐसे लोग चाहते हैं कि वो अपनी मर्जी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें, कोई दूसरा बंदा इनकी ज़िंदगी में मुदाखलत ना करे। अच्छा जी, ये तो हो गया इनका लेफ्ट हैंड। अब इनका हम थोड़ा सा राइट हैंड भी देखेंगे, उसमें क्या है, तो उसको भी हम समझने की कोशिश करते हैं। तो राइट हैंड पे लाइफ लाइन देख लें, बहुत ही शुरू में ख़राब हालत है लाइफ लाइन की, इस तरीके से जंजीरदार है। तो ये बता रही है कि कम से कम 30 साल की उम्र तक तो ज़िंदगी में, एक तो इनको इनकी ज़िंदगी में मुश्किलात बहुत आएंगी, प्रॉब्लम बहुत आएंगे, और दूसरी बात ये कि सेहत के इशू भी इनको हो सकते हैं। बाकी वीनस माउंट इनका उभरा हुआ है, तो अच्छा खाएंगे, अच्छा पहनेंगे, और 2-3 लाइनें बच्चों की भी नज़र आ रही हैं, तो अल्लाह ताला इनको औलाद भी देगा। ज़िंदगी की लाइन माशाल्लाह लंबी है, और ये फिर अंदर की तरफ मुड़ रही है, तो अल्लाह ताला इनको लंबी ज़िंदगी देगा। और ऐसे लोग अपनी फैमिली के साथ जुड़े होते हैं, और आप फैमिली के साथ बड़ी मोहब्बत करते हैं। यहाँ पे आप देखें तो जुपिटर माउंट पर मुझे ये कामयाबी की लाइनें नज़र आई हैं। एक तो ये स्क्वायर इस तरीके से नज़र आया, और ये इस तरीके से एक ट्राइंगल बनता भी नज़र आया। तो जब आपके हाथ में ये ट्राइंगल का साइन भी हो, स्क्वायर का साइन भी हो, एक तो आपके पास अच्छा खासा नॉलेज है, दूसरी ये है कि आपके अंदर रूहानियत स्पिरिचुअलिटी भी पाई जाती है, और तीसरी बात ये है कि ये स्क्वायर साइन आपकी प्रॉपर्टी का भी बताता है कि आप इंशाल्लाह ताला अपना घर बनाएंगे, और ज़िंदगी में जो भी आपकी बड़ी बड़ी ख्वाहिशें हैं वो भी इंशाल्लाह ताला ज़रूर पूरी होंगी। इसके बाद बात की जाए तो ज़िंदगी आपकी लंबी है माशाल्लाह, 80-90 साल तक आपकी एज जा सकती है। दिमाग की लकीर की बात की जाए तो दिमाग की लकीर को आप थोड़ा सा यहाँ पे समझें, क्योंकि यहाँ पे थोड़ी सी सूरत हाल चेंज होती है। दिमाग की लाइन यहाँ तक आई, यहाँ ये 2 हिस्सों में तकसीम हुई, और फिर यहाँ से एक लाइन ऊपर की तरफ उठी। तो ज़िंदगी की ये दिमाग की लकीर का यूँ 2 हिस्सों में तकसीम होना, और ये होता है आपका मरीख मुस्बत।
ایک لائن کا مریخ مثبت کی طرف چلے جانا ہے، یہ بتاتا ہے کہ ایسے لوگوں کے اندر شدید غصہ ہوتا ہے۔ دیکھیں یہ جو مارز، بیرونی مارز ہوتے ہیں نا، یہ بندے کے اندر غصہ، ایگو پیدا کرتا ہے۔ اور زندگی کی لائن میں گیپ بھی ہے۔ جب زندگی کی لائن اور دماغ کی لکیر میں گیپ ہوتا ہے تو ایسے لوگ اپنی مرضی کرنے والے ہوتے ہیں، ان کے اندر ضد اور غصہ بھی بڑا پایا جاتا ہے، تو اس وجہ سے کبھی کبھی یہ اپنا کام خراب کر لیتے ہیں۔ تو تھوڑا سا ان کو اپنے غصے پر کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ باقی ایسے لوگ ہوتے ہیں ہار فن مول ہیں، دو دو تین تین کام ان کو دے دیں، یہ بڑی آسانی کے ساتھ کر لیتے ہیں، ذہین ہوتے ہیں، انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں اور اپنے کام کو بڑے زبردست طریقے سے کرتے ہیں۔ اب دیکھیں یہ ہے ان کی زندگی کی لکیر۔ اب دوسری جو لائن آپ کو نظر آ رہی ہے، آپ اس کو زندگی کی لائن سمجھ سکتے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ زندگی کی لکیر نہیں ہے، یہ تھی ان کی قسمت کی لکیر۔ اس نے یہاں سے سٹارٹ لیا اور پھر یہ دماغ کی لائن کی طرف مڑ گئی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 35-40 سال کی عمر سے پہلے یہ کچھ ایسی غلطیاں کریں گے کہ جس طریقے سے انہوں نے شروع میں جو ان کا کیریئر ہوگا، یہ جس کیریئر کو لے کے چلے ہوں گے، یہاں پہ جب یہ اس طرف گھومی ہیں تو اس لمحے انہوں نے کچھ بیوقوفیاں کرنا شروع کی، کوئی غلط ڈیسیژن لیے، کوئی جذباتی فیصلے کیے، غصے میں آ کے فیصلہ کیا، یا کوئی بھی جذباتی فیصلے کیے، یا کسی نے ان کو چیٹ کیا، کسی نے ان کو دھوکہ دیا، اس وجہ سے یا ان کی اپنی کسی غلطی کی وجہ سے ان کی قسمت ایک دفعہ خراب ہوئی ہے اور پھر یہ دماغ کی لائن کی طرف گھوم گئی ہے۔ جب آپ کی قسمت کی لکیر دماغ کی لائن کی طرف گھوم جاتی ہے تو یہ آپ کی قسمت اس وقت خراب ہو جاتی ہے، اور وہ اس کے ذمہ دار آپ خود ہوتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ اللہ کا بڑا فضل و کرم یہ ہوا ہے کہ یہاں سے قسمت کی لائن دوبارہ سٹارٹ لے رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ جو بھی یہاں پر ان کی زندگی میں مسئلے بنے ہیں، وہ تقریباً 27-28 سال کی عمر کے قریب یہ لگ رہا ہے مجھے، 25 سے 27-28 سال کی عمر میں، تو یہاں پر پھر دوبارہ یہ جو قسمت کی لائن نے سٹارٹ لی ہے، یہاں سے یہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں گے، اپنا کام بھی چینج کریں گے، اور آگے پھر ساری زندگی جو ہے وہ اللہ بڑا کرم کرے گا۔ 27 سے لے کے 35-40 تک بھی یہ روپیہ پیسہ کمائیں گے، اور 50 پہ جا کے یہ زیادہ کامیاب ہوگی۔ 50 پہ جا کے تھوڑی سی مجھے پرابلم نظر آئی ہے یہاں پہ، بلکہ نہیں ہے، اگر آپ دیکھیں گے تو 50 پہ بھی شکر الحمدللہ اگر آپ دیکھیں گے تو یہاں تک قسمت کی لائن جا رہی ہے، بلکہ اوپر تک وہ شاخہ ہو رہی ہے، تو یہ ان کو نیم فیم دے گی، اور یہ سپورٹنگ لائن ہے قسمت کی لائن کو، یہ لائن مزید سپورٹ کرے گی۔ تو 45 تقریباً 43-44 کے بعد جو ہے نا وہ ایک اور کسی انسان کی سپورٹ بھی ان کو ملے گی۔ یہاں پر بھی کامیابی کی لائن اوپر کی طرف اٹھ رہی ہے، یہ بھی کامیابی کی لائن اوپر کی طرف اٹھ رہی ہے۔ پتہ چلا کہ 40 کے بعد، یہ 40 کے بعد کا سارا پیریڈ ہے، 40 کے بعد ان کو 2 بڑی کامیابیاں ملیں گی، رشتوں کی سپورٹ بھی ملے گی، اور کوئی ایک ایسا انسان ان کی زندگی میں ضرور آئے گا جو ان کی ہیلپ کرے گا، یا اس بندے کا ان کو ساتھ ملے گا، وہ کوئی دوست بھی ہو سکتا ہے، کوئی اپنا رشتہ بھی ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے یہ زندگی میں آگے بڑھیں گے، ترقی کریں گے، اور اولڈ ایج ان کی بڑی زبردست مجھے نظر آ رہی ہے، بڑھاپا ان کا اچھا ہوگا۔ اور یہاں پہ آپ دیکھیں تو سن لائن کے ساتھ شروع میں یہاں پہ اس طریقے سے ٹرائی اینگل کا بننا، پھر یہ شہرت کی لائن کا اس طریقے سے جانا، اور پھر یہاں پہ فش سائن کا بننا، تو یہ بھی فش پوری طرح مکمل طور پر بنی نہیں ہے، اور یہ ٹرائی اینگل بھی پوری طرح بھی بنی نہیں ہے۔ جب یہ اس طریقے سے ٹرائی اینگل بنے گی تو یہ ان کو سڈن ویلتھ بھی دے گی، اور یہ جو فش ہے یہ انسان کو بے تحاشا دولت دیتی ہے، روپیہ پیسہ دیتی ہے، ایسے لوگ ٹریول بھی کرتے ہیں اور زندگی میں بڑی بڑی کامیابیاں بھی حاصل کرتے ہیں۔ یہاں پہ جا کے جو لائنیں ہیں، یہ ہے آپ کا مریخ کا ایریا، دیکھیں یہ مریخ کا ایریا ہے، یہاں پہ کچھ لائنوں کا اس طریقے سے جانا، یہ بتا رہے کہ تقریباً 27, 28, 30 پہ جا کے یا 35 پہ جا کے کچھ نہ کچھ ان کو قانونی معاملات پیش آ سکتے ہیں، کوئی لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے، یا کوئی بھی کسی بھی تنازع کا شکار ہو کے ان کو کورٹ کچہری جانا پڑ سکتا ہے، یہ اس چیز کا سائن ہے۔ تو تھوڑی سی پرابلم ان کو آ سکتی ہیں، لیکن امید ہے قسمت کی لائن ان کی بڑی پاورفل ہے، شہرت کی لائن بھی بڑی پاورفل ہے، تو امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس پرابلم سے نکلیں گے۔ یہاں پر سفر کی لائن یہ بتا رہی ہے کہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ سفر کریں گے، لیکن پھر بھی ہلکے ہلکے کٹ ہیں اس میں، تو پردیس میں کچھ نہ کچھ سٹرگل، کچھ نہ کچھ پرابلم ان کو ضرور آئے گی، لیکن یہ بیرون ملک سفر بھی ضرور کریں گے، یہ اس چیز کا سائن ہوتا ہے۔ تو باقی یہاں پہ مرکری کی جو لائن ہے یہ بتا رہی ہے کہ اچھی گفتگو کرنے والے انسان ہیں، اور دل کے بڑے پیارے انسان ہیں، اور ایسے لوگ دوسروں کے دکھ درد بھی بانٹتے ہیں اور دوسروں کے کام بھی آتے ہیں، یہ اس چیز کا سائن ہے۔ بریسلٹ کے بھی یہ 2-3 رنگ ان کے ہاتھ میں بن رہے ہیں، تو یہ بریسلٹ کے جو رنگ ہیں اگر آپ کے ہاتھ میں ہیں تو آپ کو وراثت میں سے بھی حصہ ملتا ہے،
زندگی بھی آپ کی لمبی ہوتی ہے، تقریباً 80-90 سال تک آپ کی زندگی بھی ہوتی ہے. ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اولاد بھی دیتا ہے اور انسان کو اپنے ماں باپ کی طرف سے بھی وراثت میں کچھ نہ کچھ حصہ ضرور ملتا ہے، آپ کو سڈن ویلتھ ملتی ہے. اور اولڈ ایج ان کی مجھے زیادہ زبردست لگ رہی ہے. اولڈ ایج میں ان کی جو قسمت کی لائن ہے وہ بھی 2 شاخ ہے. سن لائن پہ بھی فش کا سائن بن رہا ہے اور ٹرائی اینگل بھی بن رہا ہے. تو 50 کے بعد ان کے پاس یہ دولت زیادہ آئے گی، کوئی بڑی لاٹری لگ سکتی ہے، کوئی بڑا انعام لگ سکتا ہے، اور آنے والا جو بڑھاپا ہے وہ ان کا بڑا بہترین ہوگا، زبردست ہوگا. تو اب ہم ان کی جو شادی کی لائنیں ہیں ان کو تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. یہ دیکھیں میرج لائن. تو میرج لائن جب مرد کے ہاتھ میں 2 ہوتی ہیں تو جو پہلا رشتہ ہوتا ہے وہ تو ختم ہو جاتا ہے بعض دفعہ. کبھی کبھی مرد 2 شادیاں کر بھی لیتے ہیں اور بعض دفعہ دونوں شادیاں بڑی بہترین طریقے سے چلتی ہیں، لیکن ان کی پہلا جو بھی ان کا ریلیشن ہوگا وہ صحیح طریقے سے نہیں چلے گا. لیکن دوسرا چل جائے گا، لیکن دوسرے میں بھی کچھ نہ کچھ پرابلم، کچھ نہ کچھ مسئلے ضرور بنیں گے. یعنی کہ شادیوں میں ان کے مسئلے آ سکتے ہیں. یہ میں نے ان کے ذائچے میں بھی دیکھا ہے. اور اس کے علاوہ یہ ان کا لوشو برتھ چارٹ ہے. دیکھیے جب لوشو برتھ چارٹ میں آپ کو سمپل بتا دیتا ہوں، ان کا 3 بھی مس ہے اور 4 بھی مس ہے، 5 بھی مس ہے اور 6 بھی مس ہے. جب آپ کا 3 بھی مس ہو، 5 بھی مس ہو اور 6 بھی مس ہو، 3، 5 اور 6 یہ اسپیشل میرج کا بتاتے ہیں. یعنی کہ جوپیٹر اگر آپ کا خراب ہو جائے تو آپ کی شادی خراب ہو جاتی ہے. آپ کا مرکری خراب ہو جائے تو آپ کی شادی خراب ہو جاتی ہے. مرکری 5 نمبر ہے اور 3 نمبر جو ہے وہ جوپیٹر ہے اور 6 وینس ہے. تو جب 3 اور 5 اور 6 آپ کے پاس نہیں ہے تو پہلی شادی تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کی بچے، اور دوسری بھی بڑی مشکل سے چلتی ہے. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ کے پاس 3، 5 اور 6 اور 4 بھی نہیں ہے، 3، 5، 6 بھی نہیں ہے تو پھر آپ کی شادی بڑی مشکل چلتی ہے. اور جب آپ کے ذائقے میں 8 ہوتا ہے تو پھر یہ اور پرابلم کو بڑھا دیتے ہیں. انسان زیادہ غصے میں بھی آتا ہے اور زیادہ سوچنا بھی شروع کر دیتا ہے اور تھوڑا سا شکی وہمی بھی ہو جاتا ہے. وہ ان کے رات کو نیند نہیں آتی اور ایسے لوگوں کو ڈپریشن ہونا شروع ہو جاتا ہے، زیادہ ٹینشن لینا شروع کر دیتے ہیں. تو اس چیز سے انہوں نے بچنا ہے. باقی یہ ان کی زندگی میں اسٹیبلٹی آئے گی جو یہ نمبر ان کو ملیں گے. یعنی کہ 2024 میں ان کو 2 اور 4 کو جمع کریں تو کافی حد تک 6 کی کمی پوری ہو گئی ہے. پھر اسی طرح 2025 میں کچھ نمبر ان کو ملیں گے. 5 نمبر مس ہے تو 2025 میں ان کو 5 نمبر مل جائے گا. اور اسی طرح 2026 میں 6 بھی مل جائے گا اور 2 اور جمع 6 کو 8 جمع کریں گے تو وہ 8 بنے گا. ان کی اسی طرح یہ ہر آنے والے سال میں آپ کو جو ڈیجٹ ملتے ہیں تو آپ کیا لوشو برتھ چارٹ جو ہے یہ بھرنا شروع ہو جاتا ہے اور پھر آپ کی زندگی میں جو آپ کی بڑی بڑی خواہشیں ہیں وہ کمپلیٹ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ 2025 ان کے لیے بڑا اچھا ثابت ہوگا. 2026 2028 بھی ان کے لیے اچھا ثابت ہوگا. یہ ان کے لیفٹ ہینڈ پہ شادی کی لائن آپ دیکھیں تو یہاں پر بھی آپ دیکھیں کوئی اتنی زیادہ اچھی صورتحال نہیں ہے. پہلا جو بھی ان کی شادی ہوگی وہ ڈسٹرب ہوگی، نہیں چلے گی. اور دوسری شادی میں بھی یہ 2 شاخہ بنا ہوا ہے تو دوسری شادی بھی بڑی مشکل ہے کہ چلے، اس میں بھی پرابلم آئیں گے اور اسی وجہ سے یہ ایک لائن اوپر بنی ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ کہ یہ اپنی شادی سے اتنے مطمئن نہیں ہوں گے اور اس کے بعد بھی یہ ایک تیسرے ریلیشن کے بارے میں سوچیں گے یا تیسری شادی کے بارے میں سوچیں گے. ایسا ہو سکتا ہے، 100% ضروری نہیں ہے کہ ایسا لازمی ہو، لیکن ان کی 2 شادیوں میں مسئلے آنا یہ پکی بات ہے. ان کی 2 شادیوں میں مسئلے آئیں گے. تو فرینڈز امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو میں بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا. ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں. اور باقی جن لوگوں نے اپنا ہاتھ ریڈ کروانا ہے، اپنی کنڈلی بنوانی ہے 12 خانوں والی، اپنا لوشو برتھ چارٹ بنوانا ہے، اپنے دونوں ہاتھوں کی ریڈنگ کروانی ہے تو میرے اسی واٹس ایپ پہ آپ رابطہ کریں. چارجز ہیں وہ آپ کو بتا دیے جائیں گے. تو باقی انشاءاللہ تعالیٰ ہر چیز آپ کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بڑی ایکوریٹ بتائی جائے گی. اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے. آمین ثم آمین. اللہ